आज की वीडियो में हम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के बारे में डिस्कस करेंगे। तो जैसे कि हम सब जानते हैं कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह एक बहुत अजीम लीडर थे, जिनको हम फाउंडर ऑफ पाकिस्तान भी कहते हैं, यानी पाकिस्तान के बानी भी कहते हैं। बानी कहते हैं या फाउंडर कहते हैं उस शख्स को जो कि बनाता है। तो कायदे आज़म को फाउंडर ऑफ पाकिस्तान भी कहा जाता है। आप 25 दिसंबर 1876 को कराची में पैदा हुए। तो कराची क्या है? पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा शहर है। तो आप कराची में 25 दिसंबर 1876 को पैदा हुए। तो मोहम्मद अली जिन्नाह आपका नाम था और आपके वालिद का नाम था मिस्टर जिन्नाह पूंजा, जो कि एक मर्चेंट थे, यानी एक व्यापारी थे या एक कारोबारी शख्स थे। तो मोहम्मद अली जिन्नाह ने अपनी सारी जिंदगी मुसलमानों की आज़ादी के लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रगल की, यानी कोशिश की। तो मुसलमान कहाँ के? सब कॉन्टिनेंट के, यानी बरे सगीर पाक व हिंद के मुसलमानों के लिए कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने अपनी सारी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा स्ट्रगल की, मेहनत की या कोशिश की, जिसकी वजह से मोहम्मद अली जिन्नाह को कायदे आज़म का टाइटल यानी खिताब दिया गया। इसलिए हम अब आपको कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के नाम से याद करते हैं, क्योंकि आपने सब कॉन्टिनेंट के मुसलमानों के लिए बहुत ज़्यादा अपनी खिदमात सरअंजाम दी। अब हम बात करते हैं मोहम्मद अली जिन्नाह की इब्तिदाई तालीम की। तो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने अपनी इब्तिदाई तालीम कराची से ही हासिल की। शुरू में आप ने सिंध मदरसातुल इस्लाम से तालीम हासिल की और इसके अलावा क्रिश्चियन मिशनरी स्कूल से भी आपने अपनी इब्तिदाई तालीम हासिल की। उसके बाद आप आला तालीम के लिए इंग्लैंड यानी इंग्लिस्तान चले गए, यानी हायर एजुकेशन के लिए आपने इंग्लैंड का रुख किया, इंग्लिस्तान का रुख किया। और इंग्लैंड में आपने एक मशहूर लॉ स्कूल, जिसे लिंकन्स इन लॉ स्कूल के नाम से जाना जाता है, उसमें आपने एडमिशन लिया, जहां पे आपने अपनी वकालत की तालीम हासिल की और वकालत की डिग्री यहीं लिंकन्स इन लॉ स्कूल से हासिल की। तो वकालत की तालीम हासिल करके आप दोबारा वापस ब्रिटिश इंडिया आए। ब्रिटिश इंडिया क्यों था? क्योंकि उस वक्त हिंदुस्तान या इंडिया के ऊपर बरतानवी राज था, यानी बरतानवी हुकूमत थी, इसलिए उसको ब्रिटिश इंडिया कहा जाता था। तो जब आप ब्रिटिश इंडिया यानी हिंदुस्तान वापस आए, तो आपने क्योंकि वकालत की तालीम हासिल की थी, इसलिए आपने अपना शोबा भी वकालत ही रखा। साथ ही साथ आपने सियासत में भी कदम रखा और अपना पॉलिटिकल करियर यानी सियासी पेशा भी इख्तियार किया और 1906 में इंडियन नेशनल कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार की। इंडियन नेशनल कांग्रेस इंडिया की एक बड़ी सियासी जमात थी, जिसमें के कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने अपनी शमूलियत इख्तियार की और तकरीबन 7 साल आप इंडियन नेशनल कांग्रेस का हिस्सा रहे। उसके बाद 1913 में, यानी 7 साल बाद, आपने एक और सियासी जमात जिसका नाम था मुस्लिम लीग, उसमें शमूलियत इख्तियार की और इस जमात में मुसलमानों की अक्सरियत थी, यानी बड़ी तादाद में मुसलमान लीडर्स या रहनुमा इस जमात में मौजूद थे। तो आपने इस तमाम अरसे के दौरान बहुत कोशिश की कि कांग्रेस को और मुस्लिम लीग को मुत्तहिद करें, ताकि
یہ جو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں یہ کوشش کر کے ہندوستان سے برطانوی راج ختم کر سکتے، لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا گیا قائد اعظم محمد علی جناح نے محسوس کیا کہ ہندوستان کے اندر مسلمانوں کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تو جب آپ نے یہ محسوس کیا کہ ہندوستان میں مسلمانوں کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے تو اس کے بعد آپ نے اپنی کوششیں کی مسلمانوں کی آزادی کے لیے، یعنی برٹش انڈیا یا اس وقت جو ہندوستان تھا اس کے اندر جو مسلمان تھے تو ان کے لیے ایک آزاد ریاست ہونی چاہیے جہاں پہ وہ اپنے مذہب کے مطابق زندگی گزار سکیں۔ تو آپ نے مسلم لیگ جو کہ ایک سیاسی جماعت تھی اس کے اندر رہتے ہوئے مسلمانوں کے لیے کوششیں تیز کر دیں تاکہ مسلمانوں کے لیے ایک آزاد یعنی انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ یعنی ریاست کا قیام عمل میں لایا جا سکے۔ تو 1913 میں آپ نے مسلم لیگ جوائن کی تھی، یعنی مسلم لیگ میں شمولیت اختیار کی تھی۔ اس کے بعد آپ کی کوششوں، آپ کی انتھک محنت کی وجہ سے اور آپ کی قائدانہ صلاحیتوں کی وجہ سے آپ کو مسلم لیگ کا پریزیڈنٹ بنا دیا گیا 1934 میں، یعنی 1934 میں آپ مسلم لیگ کے صدر بن گئے۔ آپ کی دن رات کی کوششوں کی وجہ سے قرارداد پاکستان، جس کو ہم پاکستان ریزولوشن بھی کہتے ہیں، وہ پاس ہوئی 1940 میں لاہور کے مقام پر مینار پاکستان جہاں پہ ہے وہاں پہ قرارداد پاکستان منظور ہوئی۔ تو یہ وہ جگہ ہے جس کو ہم مینار پاکستان کہتے ہیں۔ اس مقام پہ پاکستان ریزولوشن قائد اعظم محمد علی جناح کی محنتوں اور کوششوں کی وجہ سے منظور ہوئی تھی، اور اس کے بعد یعنی اتنی زیادہ انتھک محنت اور کوشش اور ان کی لیڈرشپ یعنی رہنمائی کی وجہ سے اور ان کی قیادت کی وجہ سے ہمارا وطن، ہمارا کنٹری پاکستان وجود میں آیا۔ پاکستان کب وجود میں آیا؟ 14 اگست 1947 کو، یعنی 14 اگست 1947 کو پاکستان کیم انٹو بینگ، پاکستان آزاد ہوا۔ وگرس کہتے ہیں بھرپور کو، ایفرٹ کہتے ہیں کوشش کو، یعنی ان کی بھرپور کوششوں کی وجہ سے پاکستان 14 اگست 1947 کو وجود میں آیا۔ اسی وجہ سے ہم قائد اعظم کو فاؤنڈر آف پاکستان بھی کہتے ہیں۔ اور پاکستان جب آزاد ہوا تو اس کے چند ماہ تک ہی آپ اس کے بعد زندہ رہ سکے، اور آپ کی وفات ہوئی سپٹمبر 11 1948 میں، یعنی چند ماہ تک آپ زندہ رہے اور اس کے بعد 1948 میں آپ کا انتقال ہو گیا اور آپ کو کراچی میں دفن کیا گیا، یعنی جو مزار قائد ہے وہ کہاں پہ ہے؟ کراچی میں ہے۔ تو اسٹوڈنٹس، آج ہم نے ڈسکس کیا قائد اعظم محمد علی جناح کے بارے میں۔